लाइट का ऑफ किया जाना, CCTV तक रसाई न देना, ये फिर इस चीज़ की निशानदेही कर रहा है कि शायद उस शख्स को बचाने की कोशिश हो रही है जो वो शख्स था। अगर नशे में नहीं भी था, लेकिन कानून ये कहता है कि अगर कोई नशा करके लोगों को मारता है तो उसको सजा वही मिलेगी जो बगैर नशे के लोगों को मिलती है। ऑटो एक्शन इस पर होना चाहिए और इस पर वो पूरी जो है आज़ादाना इंक्वायरी हो ताकि पता चले। ये जो इंसिडेंट हुआ है कि लाइटें बंद होना, आपने गाड़ी का आ जाना, आप मैं अर्ज करें ना, ये इस तरह देखिए, हम हर चीज़ को अक्ली और मंतकी कसौटी पे कहिए। जो बातें वो कर रहे हैं, हमारे वज़ीर ख़ारजा बिल्कुल उसकी उलट ज़बान बोल रहे हैं। वो कह रहे हैं हम पे बदतरीज हमले हो रहे हैं, हमें मारा जा रहा है, वो खौफज़दा हैं, हरासमेंट का शिकार हैं। और यहाँ पे किसी वज़ीर ख़ारजा को जाना चाहिए था ना, क्यों नहीं जा रहे हैं? वो किर्गिज़ गवर्नमेंट जो है अपनी नाकामी बचाने के लिए कि कोई इस इवेंट या इंसिडेंट जो है धरने में शिरकत नहीं करती है। मकसद उनका ये है कि सुबह से अभी तक यहाँ पे कोई नहीं आया है। एग्जैक्टली आना चाहिए था। देखिए, यकजहती के लिए हुकूमती जो वज़रा हैं उनको चाहिए था कि इस मौके पे आते सेनेटर, जो मैंने आपको कहा था, बार बार इसको रिपीट करने का फ़ायदा नहीं है। मैं ज़रा ये यहाँ पे वो एक्सीडेंट वाली जगह, सारे मत जाओ ना, मत जाओ भाई, सारे पीछे हो मैडम, ये मौका तो नहीं है तस्वीरें बनाने का, लेकिन चलें। मेरा सब हुआ है, चलो साहब, आप दाद रस्सी के लिए यहाँ पे आए हैं। जो वाक़या हुआ है सुबह 3:30 बजे, यहाँ पर 2 लोगों को कुचला गया है गाड़ी की तरफ से, तो आप इस वक्त जाए मौके पर मौजूद हैं, तो क्या आपने यहाँ पे देखा है, क्या ब्रीफिंग दी गई है? और इस वक्त इनकी जो FIR है वो नहीं काटी गई है, तो क्या कहते हैं आप इस हवाले से? ये इस्लामाबाद है और पाकिस्तान का कैपिटल है। ये लोग एहतजाज कर रहे थे गज़ा और फ़लस्तीन के शहादा के साथ, अवाम के साथ, और इस सिलसिले में आए हुए थे वॉलंटियर्स थे, सोए हुए थे। रात के 3 बजे गाड़ी इन पे चढ़ होती है, 2 लोगों को शहीद और 3 जख्मी हो जाते हैं। ना कातिल का पता चल रहा है, न उसकी शनाख्त हो रही है। ये हज़ारों कैमरे लगे हुए हैं डी चौक के सामने, बिल्कुल मीटरों की फासले पे पार्लियामान है, ऐवान सदर है। अगर यहाँ पे क्राइम सीन पे या क्राइम की जगह पे क्रिमिनल का पता नहीं चल रहा है, तो निज़ाम क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का तो खुदा ही हाफिज़। जमात इस्लामी और इसके जो जेली तंजीमें हैं, इन्होंने एक नेक काम के लिए यहाँ पे धरना दिया था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से मैंने यहाँ पे इनके साथ जेली का इज़हार किया है। इनके गम में बराबर के शरीक है और क्राइम सीन भी देखने आए। जो बेरीड फैमिलीज़ हैं, जिनके लोग शहीद हुए हैं, उनके साथ भी इज़हार ताज़ियत है और ज़ख्मियों की नेक अर्ली रिकवरी के लिए दुआएं। साथ में जो इस केस को डील कर रहे हैं वो मेरे दोस्त भी हैं, तो उन्हीं की वसातत से ये केस मैं हैंडल करूँगा। जहाँ पे जिस शख्स की भी ये निशानदेही करेंगे, इनको अपने ज़राए से या कहीं पर, या इस्लामाबाद के शहरी जो हैं वो कहीं निशानदेही कर सके। यहाँ पे ट्रेडर्स के कैमरे लगे हुए हैं, प्लाजा ओनर्स के कैमरे लगे हैं, वो अगर अपने कैमरे में देख ले तो शायद इसकी कोई शनाख्त हो। अच्छा बाबा साहब, ये बताइएगा कि आपको नहीं लगता यहाँ पे जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं, जो गवर्नमेंट के नुमाइंदगान हैं, उनको भी यहाँ पे विजिट करना चाहिए और इस धरने को जो है धरने के जितने भी शुल्क हैं इसका उनका हिस्सा बनना चाहिए धरने का? सुबह से लेके अभी तक यहाँ पे कोई नहीं आया। गवर्नमेंट तो कभी धरने में शिरकत नहीं करती है। मकसद उनका ये है कि सुबह से अभी तक यहाँ पे कोई नहीं आया है। एग्जैक्टली आना चाहिए था। देखिए, यकजहती के लिए हुकूमती जो वज़रा हैं उनको चाहिए था कि इस मौके पे आते। सेनेटर साहब मौजूद हैं, बाकी जमात इस्लामी के माहिदीन मौजूद हैं, उनके साथ आधार यकजहती करते हैं, अच्छी बात है। मरवत साहब बताइएगा, रात को ये क्राइम सीन हुआ है, 2 बंदे कुचल दिए गए हैं। सर, पुलिस यहाँ पे साथ मौजूद थी, आपको भी बताया गया, हमें भी बताया गया। ये मैं समझ गया हूँ आपके सवाल का। वो अंदाज़ा ये हो रहा है कि कोई शख्स जो भी था उसको बचाने के लिए कोई रिप्लेसमेंट की गई, दूसरे मुतबादिल को लाया गया, और वो कोई ताकतवर शख्सियत ही होगी कि जो इसकी इतनी अप्रोच है कि ऐसी एक इवेंट में जाके अपनी गाड़ी जो है लोगों पे चढ़ा देता है। लेकिन यही असर हैं आज पाकिस्तानी बच्चे जो बिश्केक में यानी किर्गिज़ कैपिटल में फंसे हुए हैं। कल रात मैंने एक्स पे उनके साथ स्पेस किया। जो बातें वो कर रहे हैं, हमारे वज़ीर ख़ारजा बिल्कुल उसकी उलट ज़बान बोल रहे हैं। वो कह रहे हैं हम पे बदतरीज हमले हो रहे हैं, हमें मारा जा रहा है, वो खौफज़दा हैं, हरासमेंट का शिकार हैं। और यहाँ पे किसी वज़ीर ख़ारजा को जाना चाहिए था ना, क्यों नहीं जा रहे हैं?
وہ کرغیز گورنمنٹ جو ہے اپنی ناکامی بچانے کے لیے کہ کوئی اس ایونٹ یا انسیڈنٹ جو ہے اس کی بوگی ریز ہو جائے گی تو ان کو کہتے آپ نہ آئے. بھائی جائیں, ہمارے بچوں کو آپ کی ضرورت تھی, آپ جاتے ان کو دلاسا دیتے. وہاں پہ بچے زخمی ہوئے ہیں, وہ تعلیم لینے کے لیے گئے تھے اور کسی کے 3-4 سال ہوئے ہیں, 3 سال ہے, 4 سال ہے, کوئی آخری سال میں ہے. اب ان کی مستقبل کا پتہ نہیں لگ رہا ہے. یہاں پہ طیارے ان کو نہیں مل رہے ہیں, ٹکٹ ان کو چارج کر رہے ہیں اور کہتے ہیں ہم نے مفت میں. ابھی جو 2 طیارے آئے کل سب اپنے ٹکٹ کے پیسے دے کر آئے ہیں. کے پی گورنمنٹ میں جو ہمارے وزیر اعلیٰ ہیں علی امین خان, انہوں نے جو ہیں آج شام 2 طیارے جا رہے ہیں اور وہ سارے جو ہیں اس کے لیے پیسے 6 کروڑ روپے جو ہیں کے پی گورنمنٹ نے دیے ہیں. اور مزید جو لوگ رجسٹر کرائیں گے ان کو بھی لایا جائے گا. ہماری ہمدردی اپنے بچوں کے ساتھ ہے. اگر کرغیز میں حالات صحیح نہیں ہوتے ہیں اور کنٹینیو ہوتی ہے ان کی ہراسمنٹ یا ان پہ ٹارچر یا ان پہ اٹیکس, تو میں نے ان کو بتایا ہوا ہے کہ میں خود جاؤں گا, لیکن 2-3 دن دیکھتے ہیں, اللہ کرے یہ حالات وہاں پہ ٹھیک ہو جائے. اور اگر حالات ٹھیک نہیں ہوتے ہیں تو اپنے بچوں کے پاس ادھر جائیں گے, ان کو دلاسے بھی دیں گے, ان کی ہمت بھی بننا ہے. مولوی صاحب, چونکہ خفیہ ایجنسی کی انوالومنٹ کا بتایا جا رہا ہے, تو کیا آپ کو لگتا نہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس کو نوٹس دینا چاہیے, سو موٹو ایکشن اس پر ہونا چاہیے اور اس پر وہ پوری جو ہے آزادانہ انکوائری ہو تاکہ پتہ چلے یہ جو انسیڈنٹ ہوا ہے کہ لائٹیں بند ہونا, پھر گاڑی کا آنا. اب میں عرض کریں نا, یہ اس طرح دیکھیے, ہم ہر چیز کو عقلی اور منطقی کسوٹی پہ دیے. 3 بجے کا وقت ہے. اب جو لوگ سوئے ہوئے تھے وہ ان لوگوں کو بھی شاید پتہ نہیں تھا کہ کون ہمارے ساتھ سوئے ہوئے, بلکہ ایک بچے کا تو ابھی تک پتہ ہی نہیں لگ رہا ہے کہ وہ کون ہے. نمبر 1. نمبر 2 بات یہ ہے, مجھے ذاتی طور پہ جو کرمنل لا کی پریکٹس کی بنیاد پہ میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ شاید جو بھی یہ شخص تھا جس نے یہ ارتکاب جرم کیا ہے, اتنی دور تک اس چوک کا یہاں اس جگہ پہ گاڑی چڑھا دینا, اس کا مطلب ہے کہ وہ شاید نشے میں تھا. اور اس کے بعد جلدی سے گاڑی کا بگا لے جانا, پھر یہ لائٹ کا آف کیا جانا, CCTV تک رسائی نہ دینا, یہ پھر اس چیز کی نشاندہی کر رہا ہے کہ شاید اس شخص کو بچانے کی کوشش ہو رہی ہے جو وہ شخص تھا. اگر نشے میں نہیں بھی تھا, لیکن قانون یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی نشہ کر کے لوگوں کو مارتا ہے تو اس کو سزا وہی ملے گی جو بغیر نشے کے لوگوں کو ملتی ہے. اس کو یہ کوئی ڈیفنس نہیں ہوگا کہ میں ڈرنک تھا تو میں اس پہ جو ہے, ادروائز بھی جرم 322 تعزیرات پاکستان کا بنے گا. بہت شکریہ. کہا کی طرف سے سننے میں آ رہا ہے کہ کل رات پولیس کو کہا گیا کہ آپ فائر کریں, پراپر ان کے ٹائر پہ فائر کریں تاکہ گاڑی رکے اور دیکھا جائے یہ کون ملوث ہے اس میں, لیکن کل رات ان کے پاس کوئی ہتھیار موجود نہیں تھے. تو کیا یہ آپ کو لگتا ہے اسلام آباد پولیس کے پاس صرف اپنا منہ ہے, کوئی ہتھیار نہیں. PTI 126 دن کا دھرنا دے سکتی ہے, تو اس کاز کے لیے دے گی جب دھرنا یا پھر خاموش رہے گی؟ ہم تمام مظلوموں کے ساتھ نہیں, یہ صرف بات کرنے کے لحاظ سے مظلوموں کے ساتھ ہیں یا پھر کل اور پرسوں, سوری کل پرسوں میں ہم یہاں پر سنے بہت سارے لوگ, یہ سارے PTI جی پہلی بات, وہاں پہ بھی PTI کے بہت سارے لوگ موجود ہیں. جی. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں نعروں سے کچھ نہیں ہوتا ہے, ایسے ہی ہے. اصل کام ہے کہ ہم جا کے عدالتی کارروائی میں ان کی تصحیح کرا لیں, وہ ہم کر رہے ہیں. اصل میں جو جس شخص نے ارتکاب جرم کیا ہے اس کا تحفظ مطلوب ہے, جو بھی ہے, لیکن ان کے تانے بانے جو ہیں طاقتور حلقوں سے ملتے ہیں. اور اس شخص کو بچانے کے لیے سب سے پہلے مرحلے پہ انہوں نے ملزم کو چینج کیا, جس شخص کو پیش کیا وہ شخص وہ مبینہ شخص نہیں ہے جس نے ارتکاب جرم کیا ہے. یہاں اس اجتماع میں موجود تمام جو منتظمین ہیں ان کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اور پاکستان کے لوگوں کی جانب سے, اور جو خاندان گریوڈ ہیں, جن کے افراد جو ہیں شہید ہوئے ہیں, زخمی ہوئے ہیں, ان کے ساتھ دلی ہمدردی ہے. اللہ شہداء کو, مرحومین کو جنت الفردوس نصیب کرے. اور میں آج آپ کی جماعت کے جو لوگ آئے تھے ان کو میں نے اپنی تمام حمایت کا یقین دلایا ہے, اور میں نے کہا ہے کہ اگر آپ اپنے کہیں شناخت کروا لیتے ہیں تو جو اصل ملزم ہیں اس میں داغداری یا تفتیش میں جو شکم ہے ان کی کریکشن کے لیے میں عدالت سے آپ کی جانب سے رجوع کروں گا. میں بہت مشکور ہوں, نماز کا ٹائم ہو چکا ہے.